अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन रस 9 बजे तो कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन तो घाटी कुटवास मज ये आब त्रट वसित इन सैया लूक आज ताम जाबाग सपद कया जख्मी सपदनस अलाव कया लापता तपदमित तत आज शाम पत सूबाई कमिश्नर जम सद दफ्तर पे हुक्मनामा जारी करना आमुत यथ दौरान जम सोब कन कयहन जिलन मज हाई अलर्ट जारी करने आमुत सूबाई कमिश्नर जम सद दफ्तर पे हुक्मनामा जारी करने आमुत तथ मज वन आमुत इन वाल 56 घंटन मज हेके यमन इलाकन जम्मू कशीर मज बार रूद पेत यथ दौरान गगराई वुजमल तो त्रट पेनुक ति इम्कान ये जन जिले डोडा जिले जम्मू जिले कुठवा जिले किश्तवार जिले पुंछ जिले राजौरी तो जिले रामबनस हवाले एडवाइजरी जारी करान लूकन वन आमुत तिम गन फेरनस थोरनस मज एहतियात वरतन वन अत हुक्मनामस मज आमुत इन वाल 56 घंटन दौरान जम्मू कशीर मज बार रूद पेनस सत वुजमल गगराई तो नब त्रट पेनुक इम्कान यम किन सूबाई कमिश्नर जम सद दफ्तर पे यह हुक्मनामा जारी करना आव तो जिले डोडा जिले जम्मू जिले कुठवा जिले किश्तवार जिले पुंछ जिले राजौरी तो जिले रामबनस मज ये लूकन एहतियात वरतन बापत वन आमुत तत यम तमाम जिले इंतजामिया मुतहरिक करने की हिदायत जारी करना आमुत यपर जिले पुलछस अंदर अकिस हुक्मनामस तहत वन आमुत पगह रोजन तमाम तलीमी इदार अत जिलस मज बंद यह कत बावन लायक पतमें दोहन दौरान ये चसोटी कश्तवाड़स मज नब त्रट पेन पत 60 खोत ज्यादा लूक जाँ बहक सपदनस अलाव हतवाद लूक जख्मी सपद तो हतवाद लूक लापता सपद तत रात राज दौरान घाटी कुठवास मज आब त्रट वसित आम यथ दौरान 4 नफर मौकसी पे जाँ बहक सपदनस अलाव कया लूक जख्मी सपद यम जन मुख्तलिफ हस्पतालन मज जेर इलाज तत आज सूबाई कमिश्नर जम सद दफ्तर पे यह हुक्मनामा जारी करना आमुत यथ दौरान जिले रामबन जिले राजौरी जिले पुंछ जिले डोडा जिले जम्मू जिले कुठवा तो जिले किश्तवारस हवाले हाई अलर्ट जारी करने आमुत तो हुक्मनामस मज वन आमुत इन वाल 56 घंटन दौरान जम्मू कशीर मज बार रूद पेनस सत नब त्रट वुजमल गगराई ये जन सैलाबी सूरत हाल पैदा सपदित हेकि तो यह तमाम यम जिलन हज जिले इंतजामिया ये मुतहरिक करने आमुत तत लूकन वन आमुत तिम करन फेरनस थोरनस तो रोजनस मज एहतियात यपर वन ब्याख हुक्मनामा जारी करना आमुत यथ दौरान जम सोबस मज पगह तमाम स्कूल इदार बंद करनुक ऐलान करना आव बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन तरफ यह हुक्मनामा जारी करना आमुत यथ मज जम सोबस मज पगह तमाम तलीमी इदार बंद करनुक हुक्म जारी करना आमुत तह पाओ चत पतमो कैसो दो पे लगातार जम्मू कशीर मज मौसम खराब यथ दौरान कयहन जायन पे बार रूद पेनस सैलाबी सूरत हाल पैदा सपदनस सत चसोती कश्तवाड़ तो घाटी कुठवास मज आब त्रट वसित इन कया लूक जाँ बहक सपदनस अलाव कया लूक जख्मी सपद नई दिल्ली मज ये आज भारतीय जनता पार्टी हंदिस हेडक्वार्टर्स पे वजीर अजम नरेंद्र मोदी सदस सदारतस मज बलिपाई मीटिंग सपज तत प्रेस कॉन्फ्रेंस सांझ करना आमुत यथ मज पार्टी हिंद नेशनल सदर JP नड्डाहन तफसीलात फराहम करान वोन मीटिंग दौरान नायब सदर हिंद सद बापत महाराष्ट्र किस गवर्नर C राधाकृष्णन सदस नावस पे महर लागना आमज। भारतीय जनता पार्टी की संसदीय बोर्ड की बैठक थी। यह बैठक उपराष्ट्रपति पद के प्रत्याशी के चयन के लिए ये बैठक बुलाई गई थी। आप सबको मालूम है कि भारतीय जनता पार्टी सभी दलों के साथ संपर्क करते हुए उपराष्ट्रपति का चुनाव सर्वसम्मति से हो इसकी आशा रखती है और इसीलिए हम सब लोगों ने पिछले एक सप्ताह में लगभग सभी राजनीतिक दलों के साथ हमारे NDA के पार्टनर्स भी और जो हमारे विपक्षी दल के पार्टी के सदस्य हैं नेता हैं उनके साथ भी संपर्क साधा था हमारे वरिष्ठ नेताओं ने और हम लोगों ने इस बात को की उम्मीद रखी है कि हम उपराष्ट्रपति का चुनाव
सर्वसम्मति से करें और भारतीय जनता पार्टी एनडीए का कैंडिडेट हो, इस बात को उनके साथ स्पष्ट करते हुए हम लोगों ने बात को रखा। हमारे जो विपक्षी दल हैं उन्होंने कहा कि कैंडिडेट के पता चलने के पश्चात हम तय करेंगे हमारा समर्थन रहेगा या नहीं। हमारे एनडीए के साथियों के साथ भी चर्चा गहन रूप से हुई और गहन रूप से चर्चा होने के बाद आज हम यहाँ पर आपको खुशी से ये बताना चाहते हैं और ये खुशखबरी देना चाहते हैं कि संसदीय बोर्ड की बैठक में जिसका नेतृत्व हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की उपस्थिति में हुआ, उनके नेतृत्व में ये बैठक हुई। सभी पहलुओं पर चर्चा हुई और नामों पर विस्तृत रूप से जो पार्टी में एक्सरसाइज हुई थी उन सारी एक्सरसाइज के बारे में डेलिब्रेशन हुआ, सभी के साथ चर्चा हुई, सुझाव मांगे गए और उसके बाद फिर ये तय हुआ कि हमारे उपराष्ट्रपति के प्रत्याशी के रूप में हमारे महाराष्ट्र के राज्यपाल श्री सीपी राधाकृष्णन जी, चंद्रपुरम पुन्नासामी राधाकृष्णन जी, उनको हम एनडीए का प्रत्याशी बनाएंगे और वो एनडीए के प्रत्याशी के रूप में रहेंगे। सीपी राधाकृष्णन जी, जिन्हें हम चंद्रपुरम पन्नुसामी राधाकृष्णन के रूप से जानते हैं, आपका जन्म अक्टूबर 20 1957 त्रिपुर में, तमिलनाडु में हुआ, त्रिपुर में, और इन्होंने बैचलर्स डिग्री इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन उसमें इन्होंने पढ़ाई की और एक सफल इनका 40 साल का पब्लिक लाइफ का करियर है। आप वर्तमान में महाराष्ट्र के गवर्नर हैं। इससे पहले आप झारखंड के गवर्नर रहे, राज्यपाल रहे और साथ में आपके पास राष्ट्रपति महोदया के माध्यम से तेलंगाना का और हमारे पुडुचेरी की लेफ्टिनेंट गवर्नर और तेलंगाना के गवर्नर के रूप में भी आपके पास चार्ज रहा और वर्तमान में आप महाराष्ट्र के गवर्नर के रूप में काम कर रहे हैं। जैसा मैंने बताया कि आपका राजनीतिक जीवन 40 साल का है और विभिन्न जिम्मेवारियों को आपने निभाया है। आप लोकसभा के 2 बार के चुने हुए सदस्य रहे हैं और लोकसभा का आपने प्रतिनिधित्व किया है और इसके बटसर सूपुरा गांधरबलस में आज तम सात लोग दम पट सपदमित अकिस मौसूम बच्ची हज लाश बरामद कर आई। वन आज सुबह मुकामी सड़क पे अकिस बच्ची हज लाश लबन आम ये पत पुलिस इतला दिन आई। लवाजमात पूरे करने पत ये लाश आखिरी रसूमातों बापत लवाहकीन हवाले करना आई। तत पुलिस तरफ लूकन यकीन दिन आमुद मामलस हवाले साफ शफाफ तहकीकात अमल मज अन युद्ध जन असल हकैक ब्रोह कुन यपर मुकामी लूकों तरफ वन आमुद मौसूम बच्ची हूं कत्ल करना आमुद तात मज मुलविस लूकन खिलाफ गई सख्त कार्रवाई अमल मज अन यी। आज यहाँ गांधरबल के सुफोरा इलाके में एक इंसानियत का कत्ल हुआ। हमारी लखती जिगर हमारी बेटी 16 साल बेटी का यहाँ पे कत्ल हो रहा है। हम इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं और गांधरबल पुलिस पे हमारा पूरा यकीन है कि वो इस मसले को तह तक जाए ताकि इस मसले को क्रैक किया जाए और लोगों के सामने रखा जाए ताकि आने वाला जो वक्त होगा वो हमारी बहनों, हमारे भाइयों, हमारे बच्चों के लिए सेफ होगा। और गांधरबल के चप्पे चप्पे से यही आवाज़ आ रही है कि वी वांट जस्टिस। अभी सफापोरा का वाक़ा ताज़ा ही था और गांधरबल के सुपोरा इलाका में इस बच्ची का ये एक फूल थी, इसको भी खिलने नहीं दे दिया। और हम चाहते हैं कि यहाँ कश्मीर में ऐसे वाक़ात ना हो जिससे फिर इंसानियत शर्मसार होती है, हमारे सिर झुकने पे आते हैं। और सोसाइटी में अगर ऐसा ही
ऐसा ही माहौल रहा फिर अल्लाह ही हाफिज़ है। अब उम्मीद करते हैं कि इस साने पे इसके वालिदीन को अल्लाह ताला सब्र जमील अता करे और इस लख्ती जिगर को जन्नतुल फिरदौस। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ये 15 अगस्त तकरीबी दौरान ऐलान कोर 3 तरफी रियासती दर्ज बहाल करने हवाले दस्तखती मुहिम शुरू करने तज आज काबीना वजीर जावेद अहमद राना सद सदारतस मज ये मुहिम मींडर पे शुरू सपजम यथ दौरान कयाव लूको तरफ अत मज हिस्स निनाव यल जन जावेद अहमद राना वोन जे नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी अख अवामी तहरीक तो लूकन हिंद मफाद नजर तल थवित यह सियासी जमात काम करान। सेगमेंट के तमाम मेरे जो तंजीम के साथी हैं, आज जो हमारी तंजीम में बड़ी बड़ी सियासी शख्सियात जो नई शामिल हुई है, सबको मुबारक करूंगा और इस मेंढर जोड़ो मुहिम में आप सबका इस्तकबाल करूंगा, क्योंकि ये जोड़ो मुहिम जो है ये हमने मेंढर से शुरू की है आज, और आज हजारों की तादाद में इस मुहिम में हमारे कुछ नए साथी भी जो नेशनल कॉन्फ्रेंस में पिछले इलेक्शन में हमारे साथ नहीं थे, आज वो शामिल हुए हैं। और मैं ये कहूँगा कि ये एक अच्छी शुरुआत है, एक अच्छा शगुन है। और मैंने आपने तंजीम के साथियों को यही कहा था पहले भी कि मेंढर जोड़ो मुहिम, मेंढर जोड़ो यात्रा, मेंढर जोड़ो मुहिम का कंसेप्ट ही यही होना चाहिए कि मेंढर की ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए, खिता पीर पंजाल की डेवलपमेंट के लिए, जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस की सलामती और मजबूती के लिए, जम्मू कश्मीर रियासत की रिस्टोरेशन के लिए जो आपने ये मेंढर जोड़ो मुहिम शुरू की है, ये कामयाब तब तक नहीं हो पाएगी जब तक आप मेंढर के तमाम लोगों को इस मुहिम में शामिल न करें। तो मैं आप सबको मुबारक करूंगा कि आज हजारों की तादाद में नए लोग भी इसमें शामिल हुए हैं, और हमने मेंढर जोड़ो मुहिम जो है वो शुरू कर दी है कि मेंढर जोड़ो मुहिम के तहत हम खिता पीर पंजाल की ओवरऑल डेवलपमेंट के बारे में, जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस का एजेंडा और मंशूर और पॉलिसी को लेकर इंशाल्लाह चलेंगे। और उमर अब्दुल्ला साहब ने इंडिपेंडेंस डे पे जो सिग्नेचर कैंपेन फॉर रेस्टोरेशन ऑफ स्टेटहुड का जो ऐलान किया है, वो आज हम अपने इस कंस्टिट्यूंसी हल्के से मैं शुरुआत कर रहा हूं अपनी तंजीम के साथियों के समेत, और मेरा ये सबसे पहले सिग्नेचर होगा। और मैं ये आपके जरिए ये भी गुजारिश करूंगा कि दिल्ली में जो बैठे हुए बरसर इक़्तिदार हैं कि आप अखलाकी जुर्रत का इस्तेमाल करें, अखलाकी जुर्रत का आप इस्तेमाल करें। और जम्मू कश्मीर के साथ जो आपके वादे थे, आपने कहा था कि दिल्ली से दूर, दिल से दूर, और हमें दिल से दूर और दिल्ली से दूर होते जा रहे हैं हम। हमारे साथ जो वादे थे कि यहाँ डिलिमिटेशन होगी, उसके बाद असेंबली इलेक्शन होंगे, उसके बाद रियासती स्टेटस का दर्जा वापस दिया जाएगा, और हमारे साथ जो है फ्रॉड हुआ है, और इतनी बड़ी सियासी मैंडेट जम्मू कश्मीर के लोगों को मिला है, लेकिन आज ड्यूल पावर सिस्टम में हमारा गला घोंटा जा रहा है। हमें लोगों की खिदमत के लिए लोगों ने आगे लाया है, लेकिन ड्यूल पावर सिस्टम ने लोगों की खिदमत में रुकावट पैदा कर रहा है। हमारे प्रोजेक्ट्स रोके जा रहे हैं, हमारे प्रपोजल रोके जा रहे हैं, हमारी सोच को दबाया जा रहा है। तो मैं ये वादा तौर पे ये कहूंगा कि जमहूरियत और डेमोक्रेसी में ऐसे जो अमकाना और जाबराना जो है वो बर्ताव कोई भी बर्दाश्त नहीं करेगा। इंटरनेशनल लेवल पे इस मुल्क की छवि कुछ लोगों ने, बरसदर इक़्तिदार लोगों ने खराब की है, और भी वो खराब कर रहे हैं। मैं देश की लीडरशिप को गुजारिश करूंगा कि वो अखलाकी जुर्रत का इस्तेमाल करते हुए जम्मू कश्मीर रियासत का फिल 4 दर्जा जो है वापस दे दें विद स्पेशल स्टेटस। और आज बिस्मिल्लाह करके मैं खिता पीर पंजाल के लोगों को नाजरीन कोशर खबरनाम जारी निमो तजारती वक्फ। नाजरीन खबरनामस मज तुंद दोबारा खैर मकदम पेश मजीद खबरन तफसील। मेंबर असम्बली शांगस ईस्ट अनंतनाग रियाज अहमद खान सद सदारतस मज आज मीटिंग इंतजाम कर आमुत, यथ मज पार्टी लीडरों तो वर्करों शिरकत कर। अत मौके पे उमर अब्दुल्ला सदस बयान हवाले कथन दल दिन आव, तत लीडरन तो वर्करन वन आमुत तिम गन दस्तखती मुहिम कामयाब बनाने हवाले संजीदा सपदन, युद्ध जन ज्यादा खुद ज्यादा लोग अत मुहिम में शामिल सपदन। आज जो मीटिंग हुई
یہ شانگس اور چترگڑھ بلاک نیشنل کانفرنس ورکرز کی میٹنگ تھی، کیونکہ ہم نے جب سے الیکشن لڑا تب سے ہم گاؤں لوگوں کے پاس جاتے رہے، لیکن آج لوگوں کو بلایا، ان سے مشورہ حاصل کیا، اور اس کے علاوہ جو 15 اگست کی تقریب پر جناب وزیر اعلیٰ صاحب نے تقریر کی، اس کے تناظر میں ہم نے مشورہ کیا کہ کیا جو ہدایت ہمیں ملیں گے پارٹی سے اس پر کیسے کام کریں گے۔ میں لوگوں کا مشکور ہوں، انہوں نے تعاون دینے کا مجھے وعدہ دیا ہے، میں ان کا بہت زیادہ مشکور ہوں۔ جموں کشمیر سرکار طرف یہ چوگل ہندوار پہ میڈیکل کالج نتنوسا کپور منتقل کرنے اعلان کرنا آو، تت ہندوار کے لوگوں طرف ات فیصلس خلاف ناراضگی ہند اظہار کرنا آمت، یل زن نیشنل کانفرنس سینئر لیڈر چودھری محمد رمضان آز أکس پریس کانفرنس دوران وون زِ یہ فیصلہ نن ست عام لوگ ناراض سپدمت، تت ہندوارس ست تعلق تھون ول نیشنل کانفرنس پارٹی ہند لیڈر تو ورکر تہ سٹھائی ناراض، تو سرکارس پز فیصلس پہ نظر ثانی کریں یت زن لوکن تو سیاسی ورکرن مز پید سپزمژ ناراضگی دور کرنے یی۔ میں ان سے کہنا چاہتا ہوں، آپ امانت دار ہیں لوگوں کے، آپ کو فیصلہ جو کرنا ہے صحیح طور فیصلہ کرنا ہے۔ آپ یہاں پر آئے، ایڈمنسٹریشن نے کلنگام چوگل کے لوگوں، ہندوارہ کے لوگوں کو کہا آپ اپنی اپنی جگہ رہے اور ہم یہ دیکھیں گے یہ ایریا، لیکن اس کو گاڑی میں لے لیا، ایسے لے لیا گیا جیسے وہ ہاسٹیج تھی، اور پھر انہوں نے کہا ادھر کہ یہ سائٹ سب سے بہتر ہے۔ آپ نے کہاں پہلی سائٹیں دیکھی تھی، آپ یہ سائٹ آپ کو بڑی بہتر لگ گئی؟ میں ریکمینڈ کرتا ہوں نتنوسا اور چوگل کے لیے آپ ادھر ٹیکنیکل کوئی ادارہ، ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ دے دیجیے جہاں غریب بچے پڑھیں گے، کچھ سیکھیں گے، پالی ٹیکنک دے دیجیے وہاں پر، نرسنگ کا کچھ دے دیجیے وہاں پر، ایگریکلچر کا کچھ دے دیجیے جہاں پر غریب لوگ جائیں گے۔ یہ ادارہ ادھر لینے سے آپ کو کیا ملے گا؟ اور آپ کہتے ہیں کہ یہ یہاں سے اٹھائیں گے ہم ڈسٹرکٹ ہاسپٹل، یہ کیا یہاں کے لوگ مردے ہیں جو یہاں ہونے دے دیں گے؟ ایسی بات نہیں ہے، کسی کو اگر غلط فہمی ہے تو وہ غلط فہمی نکالنی چاہیے۔ مجھے پہلے پتا نہیں ہے یہ کپوارہ لوگوں کو ہو کیا گیا، ڈسٹرکٹ ایک ہے، ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ ڈسٹرکٹ ڈی سی آفس کو آپ بیچ میں لائے، ہم نے کبھی نہیں کہا، ہم نے یہ کبھی نہیں کہا سیشنز کورٹ ادھر ہے تو اس کو بیچ میں لائے، جو فیصلہ ہوا وہ فیصلہ ہوا۔ حالانکہ ہندوارہ سب سے پرانا تحصیل ہے ریاست جموں کشمیر کا، مہاراجے کے ٹائم 1919 میں ہندوارہ کا تحصیل بن گیا ہے، اور اس تحصیل سے 4 ڈسٹرکٹ نکلے، اس تحصیل سے بانڈی پورہ ڈسٹرکٹ بھی نکلا، اس تحصیل سے کپوارہ تحصیل بھی نکلا، اس تحصیل سے وادی نیل جو مظفر آباد کے ساتھ علاقہ ہے وہ بھی نکلا، جو پی او کے میں ڈسٹرکٹ ہے وہ اسی ہندوارہ تحصیل سے نکلا، مظفر آباد ڈسٹرکٹ جو ہے اسی ہندوارہ تحصیل سے نکلا، جو 1919 میں بنا تھا، اور جو سنگھ پورہ پٹن تک اس کا ایریا تھا ادھر سے یہ سارا پی او کے تک ون آف دا لارجسٹ تحصیل جو مہاراجہ کا رول تھا اس میں تھا۔ دارالعلوم غوثیہ ہمدانیہ للبنات نانر ترالس مز آز تعلیمات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تو نقاب پوشی کانفرنس سانس کرنا آمت، یت مز مولانا غلام رسول حامی تو دویمو علماء علاوہ دارالعلوم انتظامیہ طالبات و عاملوں کو شرکت کر۔ ات موقع پہ یہ کئیان کورین ہز نقاب پوشی کرنا آئی، تت مولانا غلام رسول حامی وونمت زِ اخ پائیدار سماج تیار کرنے باپت ضروری زِ کورین ہز دینی تربیت کرنے یت زن سماجس مز پید سپدمت بدعات تو خرافات دور کرنس مز تہ آسانی سپدِ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ یہ انتہائی خوشی کی بات ہے کہ علاقہ ترال میں، ترال کے وسط میں اور یا عقب میں بھی کہہ سکتے ہیں اس کو، کہ ایسا ادارہ یہ قائم کیا گیا ہے دارالعلوم ہمدانیہ کے نام سے، جو لڑکیوں کے لیے ہے، بچوں کے لیے۔ آج اس ادارے میں 10 بچوں نے قرآن مقدس کو حفظ کر لیا، یاد کر لیا۔ یہ اس وقت اس پرفتن پرآشوب دور میں جہاں لوگ بدعتوں کی نظر ہو رہے ہیں اور جہاں لوگ بے روی کے شکار ہو رہے ہیں، ڈرگس اور منشیات میں لت ہے، ہمارا معاشرہ دن بدن شراب میں دھت جا رہا ہے، تو اس آندھی کے بیچ میں ایسے چراغ جلانا یہ یقینی طور ایک عظیم کام ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ علاقہ ترال کے لیے بہت خوشی کی بات ہے کہ ایک ساتھ 10 لڑکیوں کا حفظ کرنا اور پھر ان کی رضا پوشی، اس کے ساتھ ساتھ میں اس وقت جو منشیات آپ دیکھتے ہیں یا
آپ سر چڑھ کے جو اس وقت ہمارے معاشرے کے اندر میرا روی کا بول بالا ہے، اس کے خاتمے کے لیے، منشیات کے خاتمے کے لیے، لکر کے خاتمے کے لیے، ایسے جو سارے چیزیں ہیں اس وقت، ان کے خاتمے کے لیے ہمیں پاک صاف معاشرہ چاہیے۔ پاک صاف معاشرہ تبھی ہم تعمیر کر سکتے ہیں جب ہم بنیادی سطح پہ ہر گھر کے اندر قرآن کی آواز، اللہ کی آواز، رسول کی آواز علیہ الصلوۃ والسلام پہنچائیں گے۔ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے سپریچول، جو ہمارا سپریچول مشن ہے، جس کو روحانی اعتبار سے ہم کہیں گے کہ میر صلی حمدانی نے اس سرزمین پر امانتاً چھوڑا، اس مشن کو پھر سے زندہ کرنے کی ضرورت ہے۔ دیکھیے، میں اس بات کو اس اندازے سے کہوں گا کہ اس وقت لوگ اپنے بچوں کو لے کر جاتے ہیں ڈاکٹروں کے پاس ڈرگ ڈیڈکشن کے لیے، کہ ہمارے بچے جو ہے وہ نشے کے لت سے مخت ہو جائے۔ بے شک کہ اس میں درست ملک سان یہ جموں کشیر مز رات جنم اشٹمی ہند تہوار مذہبی جوش جذبت عقیدت سان منانا آو۔ تت رادھا کرشن مندر پنچس مز یگت ہونک اہتمام آز کرنا آمت، یت مز لوکن ہند بڑ تعداد شرکت کر، یل زن لوکو طرف ون آو یہ دہ مائے محبت تو بھائی چارک درس دیوان۔ نام نرمل شرما ہے جی آج آپ دیکھو یہاں سرحدی ضلع پونچھ میں ہم جو کہ بارڈر کے پاس ہے، آپ دیکھو یہاں پر بنا مجھ ملت آج لوگ آئے ہوئے ہیں۔ سب سے پہلے میں سارے پونچھ واسیوں کو، دیش واسیوں کو جنم اشٹمی کی شبھ کامنائیں دینا چاہتی ہوں۔ تو میری طرف سے سب کو ہاردک شبھ کامنائیں۔ فیوچر فاؤنڈیشن طرف سری نگرس مز دفتر کھولنا آمت، یتھ دوران ذمہ داروں طرف ون آو یہ دفتر کھولنے ست وات مقامی طالب علمن سٹھائی راحت۔ کوشش ہمیشہ یہ رہے گی کہ جو یہاں پہ ڈیفیسٹ ہے میڈیکل سیٹس کا، اگر آپ اسٹیٹ آف یونین ٹیریٹری آف جموں اینڈ کشمیر کو دیکھیں گے، وی ہیو اونلی 1200 سیٹس، اور 1200 سیٹس میں بھی جو ریزرویشنز ہے وہ اراؤنڈ 60 to 65% ہے۔ سو اوپن میرٹ ہمارا 30-35% سیٹس پہ رہ جاتا ہے مشتمل۔ ہماری ہمیشہ یہی کوشش رہے گی کہ ان جو بچے جو بالکل لیفٹ آؤٹ فیل کرتے ہیں ان کے لیے ہم کھڑے رہے اور ان کو ایسے۔ ہمارا جو انیشیٹو ہے کہ مطلب جو ہمارے اسٹوڈنٹس یہاں پڑھتے ہیں یا ابراڈ جاتے ہیں پڑھنے کے لیے، تو دے فیس مینی ایشوز لائک جو ہم نے خود فیس کیے ہیں لائک وین وی ویئر ایٹ دیٹ اسٹیج۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ مطلب وہ اسٹوڈنٹس، مطلب جو ہمارے بچے، مطلب ہمارے بھائی ہیں، ہماری بہنیں ہیں، دے شوڈ ناٹ فیس دوز لائک سچویشنز جو ہم نے فیس کی ہے۔ ہمارا یہ جموں کشمیر ایک نوجوان اسٹیٹ ہے اور سب سے زیادہ یہاں تعلیم میں لوگوں کا اٹریکشن رہتا ہے، خاص کر ہمارے نوجوانوں کا۔ اور ایڈمیشنز کے حوالے سے تو ہم ہمیشہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے بچے باہر یونیورسٹیز میں پڑھتے ہیں، لیکن کریئر کاؤنسلنگ ایک بہت بڑا۔ تو ناظرین ات ووت خبر نامہ، دیو اجازت، خدا حوالہ۔